अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज एक और जज ने इस्तीफ़ा दिया है। ये इस्तीफ़ा क्यों आया, जबकि इमरान खान की सज़ा के हवाले से सदर आरिफ अलवी को क्या पैगाम पहुँचाया गया है, चीफ जस्टिस का शुक्रिया क्यों अदा किया गया, पीटीआई की मखसूस नशिस्तों पर क्या फ़ैसला हुआ है, जबकि इमरान रियाज खान पर तशद्दुद हुआ या नहीं, एनी शाहिद ने क्या बताया, इसके अलावा भी कुछ दीगर खबरें हैं जो मैं इस वीडियो में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो NA-15 यहाँ से पीटीआई के शहजादा गुस्तासब जीते हुए हैं। नवाज शरीफ ने इसको चैलेंज किया हुआ है, हालांकि 25,000 से ज़ायद लीड से नवाज शरीफ यहाँ से हारे हैं। इसके बावजूद बेशर्मी की इंतहा है। अब NA-15 पर इलेक्शन कमीशन में फैसला महफूज हो चुका है, जो किसी भी वक्त सुनाया जा सकता है। दूसरी जानिब मरियम नवाज आज सुबह उठी, कैमरा टीम हमरा थी, लाओ लश्कर साथ था। पहले ट्रैफिक पर एक वीडियो आई, उन्होंने कहा कि खबरदार, मेरी वजह से किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए और ट्रैफिक बंद नहीं होनी चाहिए। एक वीडियो इस पर जारी हुई, इंटरनेट पर वायरल भी वो वीडियो करवाई गई ताकि दुनिया को, पंजाब के लोगों को पैगाम जाए कि देखो कितनी अवाम दोस्त वजीर आला आई है। फिर वो सिविल सेक्रेटरीट पहुंची। बहरहाल मरियम नवाज से मुतल्लिक जैसा कि मैंने कहा था कि वीडियो प्रोडक्शन होगी, वीडियोस ही आया करेंगी, वीडियोस पर ही पंजाब पूरा गुजारा करेगा, तो अब वो काम शुरू हो चुका है। पूरे पंजाब को इस बात पर मजबूर किया जा रहा है कि वो फैमिली संभालने में इतना मसरूफ़ हो जाएं कि वो कुछ और सोचें ही ना कि कानूनियत है, हमारा मैंडेट छीन लिया गया है, रियासत के अंदर बदमाशी हो रही है। अब क्या किया जा रहा है, कहते हैं कि 1 मार्च से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का इम्कान। अब पेट्रोल बम एक दफ़ा फिर से गिरने जा रहा है। 10 से 14 सीटें पीटीआई से छीनने की फरमाइश की गई है नून लीग की जानिब से कि मजीद सीटें छीन कर हमें दी जाएं, वरना हम हुकूमत नहीं करेंगे। हमें इतनी कमज़ोर हुकूमत नहीं चाहिए, हमें मखसूस नशिस्तें भी और चाहिए ताकि हम मजबूती के साथ हुकूमत चला सकें, हमें कोई मसला ना हो। कल N154 लोधरा से पीटीआई की एक नशिस्त छीनी गई। अब एक और पीटीआई के हाथ से नशिस्त निकल सकती है। ये कौमी असम्बली का हल्का है NA-57 फैसलाबाद का, जहाँ से पीटीआई के सादुल्ला बलोच जीते थे और नून लीग के अली गौहर बलोच हारे थे। अब यहाँ पर दोबारा गिनती, दोबारा वोट मुस्तरद करके अली गौहर बलोच को जितवाने का मंसूबा बन चुका है। इलेक्शन हुए नाज़रीन इकराम, 20 दिन गुजर गए हैं, लेकिन आज तक रिजल्ट तैयार नहीं हो सका। अभी तक पीटीआई की मुसलसल सीटें कम की जा रही हैं। यानी सूरत हाल ये है कि महमूद खान अचकजई जैसा बंदा बोल पड़ा है। अचकजई ने कहा कि तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीनना जुल्म था। इसके बावजूद पीटीआई ने 270 नशिस्तों पर इलेक्शन लड़ा। मैं कहता हूं अवाम जिंदाबाद। अब भी वक्त है मुल्क से ना खेलें। 1977 में भी मैंडेट चोरी हुआ था, जिससे मुल्क टूट गया था। मैंडेट पीटीआई का है तो हुकूमत का हक भी पीटीआई का है। यानी इतने कौम परस्त लोग जो इमरान खान के सख्त नाकिद थे, वो भी अब पीटीआई के हक में, इमरान खान के हक में बोल रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि मैंडेट कौम ने इमरान खान को दिया है। फिर पिछले दिनों सदर अलवी से मुतालबा किया गया कि सदर पाकिस्तान आइन के आर्टिकल 45 के तहत खुसूसी इख्तियार इस्तेमाल करते हुए इमरान खान की सजाएं माफ़ करें, क्योंकि उन पर जितने भी केसेस हैं वो सब जाली हैं। इस पर मैंने आपको बताया था, बाबर अवान और लतीफ़ खोसा ने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। लेकिन अब इमरान खान की जानिब से खुसूसी पैगाम भेजा गया है सदर अलवी को। वो पैगाम यह है कि मुझे किसी भी सूरत सदारती इख्तियार के तहत खुद को मिलने वाली सजाओं की माफ़ी नहीं चाहिए। नाज़रीन इकराम, वो कौन शख्स होगा जिसके पास इख्तियार हो, जिसके पास अपना बंदा हो जो उसकी सजाएं माफ़ कर सकता हो, और वो पिछले पौने साल से जेल में हो और वो कहे कि नहीं, मेरी सजाएं माफ़ ना की जाएं, मैंने इस तरीके से अपनी सजाएं माफ़ नहीं करवानी, मुझे जेल में रहने में कोई मसला नहीं है, मैं अपनी कौम की खातिर कोई रिलीफ नहीं लूंगा, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूंगा, किसी के आगे झुकूंगा नहीं, किसी से कोई रियायत नहीं मांगूंगा, किसी से कोई डील नहीं करूंगा। तो इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी को पैगाम दिया है कि खबरदार, आपको अपना सदारती इख्तियार इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं, मेरी सजाएं माफ़ ना की जाएं, मेरिट पर मैं अपने केसेस लड़ के बाहर आऊँगा, ये काम मैं नहीं करूँगा। तो वो जो कहते थे कि चंद दिन भी जेल में नहीं निकालेगा, रोएगा, आसिफ जरदारी कहते थे कि छिपकली से डरता है, तो आज इन सब लोगों को डूब मरना चाहिए। फिर मखसूस नशिस्तें
الیکشن کمیشن کو محمد مالک نے کہا تھا کہ آپ کتاب کی، آئین اور قانون کی بات چھوڑ دیا کریں جب آپ پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ فیصلے تو جی ایچ کیو میں ہونے ہوتے ہیں۔ اب نون لیگ، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم الیکشن کمیشن میں آج پیش ہوئے اور انہوں نے موقف اختیار کیا کہ سنی اتحاد کونسل پارلیمانی جماعت نہیں ہے، اس لیے بچی ہوئی مخصوص نشستیں ہمیں دے دی جائیں، وہ ہمارے اندر تقسیم کر دیں۔ تو یہ جمہوری جماعتیں اس لیول تک جا رہی ہیں جو کہتی تھیں کہ ہم عوامی مینڈیٹ کے ذریعے آئی ہیں، آپ کو عوام نے اگر مینڈیٹ نہیں دیا، ایک تو آپ نے پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چھین لیا، پھر آپ فارم 47 کی پیداوار ہیں، اوپر سے مخصوص نشستوں پر بھی واویلا مچا رہے ہیں کہ یہ سنی اتحاد کونسل کو نہ دی جائیں جس میں پی ٹی آئی کے لوگ گئے ہیں، بلکہ یہ بھی ہمارے درمیان تقسیم کی جائیں۔ اب الیکشن کمیشن نے سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے۔ فاروق ایچ نائک، فروغ نسیم اور اعظم نذیر تارڑ الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ یہ تینوں بڑے اہم وکلاء ہیں، یعنی بے شرمی کی انتہا ہے۔ فاروق ایچ نائک پیپلز پارٹی کے ایک مایہ ناز وکیل ہیں، جبکہ ایم کیو ایم کے فروغ نسیم اور پھر نون لیگ کے اعظم نذیر تارڑ۔ تو یہ اتنی گھٹیا اور غلیظ حرکتوں تک آ گئے ہیں۔ اب یہ کہتے ہیں کہ سنی اتحاد کونسل کوئی پارلیمانی رجسٹرڈ جماعت نہیں ہے، حالانکہ یہ پارلیمانی جماعت ہے، صاحبزادہ حامد رضا کی جماعت ہے اور وہ جیتے ہوئے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر ان کی ایک نشست ہے۔ اس کے علاوہ آئین کے مطابق، الیکشن کمیشن کے ایکٹ کے مطابق جب کسی جماعت کو سمبل الاٹ ہو جاتا ہے تو مخصوص نشستوں کا اس کا حق ہوتا ہے، وہ پارلیمانی جماعت کنسیڈر کی جاتی ہے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیٹیں بھی ہمیں دے دی جائیں۔ دوسری جانب 190 ملین پاؤنڈ میں عمران خان اور بشرا بی بی پر آج اڈیالہ جیل سماعت میں فرد جرم بھی عائد ہو سکتی ہے، جبکہ رات صحافی ویلاگر جو اسد طور ہیں انہیں گرفتار کیا گیا، ان کا اب 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور ہوا ہے، اور انہوں نے ایک بات کی، ہتھ کڑیاں انہیں لگی ہوئی تھیں، ہتھ کڑیوں میں انہیں لایا گیا، انہوں نے کہا تھینک یو چیف جسٹس، چیف جسٹس صاحب شکریہ، یہ جو کچھ آپ کروا رہے ہیں میں بس اس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا شکریہ ادا کر سکتا ہوں۔ آپ جو بڑے آئین کی بات کرتے تھے، بڑے میرٹ کی بات کرتے تھے، اصول کی بات کرتے تھے، آسما جہانگیر کانفرنس میں بڑے انقلابی باتیں کرتے تھے، آپ کہتے تھے کہ آئین کی کتاب قرآن سے بھی مقدم ہے، تو انہوں نے کہا کہ شکریہ چیف جسٹس صاحب، آپ جو میرے ساتھ کروا رہے ہیں۔ اب اسد طور پہ یہ الزامات ہیں کہ ریاست کے خلاف ٹویٹس کیے، ریاست کے خلاف ویلاگ کیے، قاضی صاحب کی توہین کی۔ اب 5 روزہ ان کا جسمانی ریمانڈ منظور ہوا ہے۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ان کی والدہ پہنچی، اسد طور کی اپنی والدہ سے بات ہوئی، دیکھیں ماں ہوتی ہے، ان کی بھی ویڈیو سامنے آ چکی ہے، جب وہ اپنے بیٹے سے بات کر رہی تھیں تو اسد طور کی والدہ نے کہا بیٹا انہوں نے آپ کو مارا تو نہیں، بیٹا بستر تھا، بیٹا ناشتہ کیا، یعنی ذرا ماں کے سوالات سنیں۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا آپ کو مارا تو نہیں ہے، بیٹا آپ کے پاس بستر تھا رات کو سونے کے لیے، بیٹا آپ نے ناشتہ کیا ہے۔ تو بوڑھی ماں اتنی پریشان تھی اور اس پر اسد طور نے چیف جسٹس کا شکریہ ادا کیا۔ دوسری جانب عمران ریاض کے حوالے سے خبر آئی ہے، ایڈوکیٹ اظہر صدیق جو ان سے ملے، انہوں نے کہا کہ عمران ریاض سے ابھی ملاقات کیمپ جیل میں ختم ہوئی، قید تنہائی میں انہیں رکھا گیا ہے اور ذہنی تشدد جاری ہے، یعنی فزیکل تشدد تو نہیں کر رہے لیکن ذہنی طور پر انہیں ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ پھر رات کو سیشن جج لاڑکانہ شرف الدین شاہ کا استعفیٰ آیا، انہوں نے اپنا استعفیٰ دیتے ہوئے لکھا کہ 27 سال عدلیہ کا حصہ رہا، ذلت آمیز نوکری نہیں کر سکتا، استعفیٰ رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ کو بھجوا دیا ہے۔ تو شرف الدین شاہ نے کہا کہ 27 سال میں نے نوکری کی ہے، اب جو حالات ہو گئے ہیں، جس طرح سے عدلیہ کو کنٹرول کیا گیا ہے، میں یہ ذلت آمیز نوکری نہیں کر سکتا، جوتے کی نوک پر رکھتا ہوں، لعنت بھیجتا ہوں ایسی نوکریوں پر اور میں استعفیٰ دیتا ہوں۔ رات کو جو ہے وہ آپ کو میں نے بتا دیا تھا، حسن ایوب نے ایک ٹویٹ کیا تھا کہ بظاہر مخصوص نشستیں سنی اتحاد کونسل کو ملتی دکھائی نہیں دے رہی، اور آج یہ سارے مگرمچھ الیکشن کمیشن آف پاکستان پہنچے ہیں اور انہوں نے کہا کہ یہ سیٹیں تو ان کی بنتی ہی نہیں ہیں، اس لیے یہ سیٹیں آپ ہمارے درمیان تقسیم کر دیں۔ اب الیکشن ریزلٹس کا معاملہ مزید لٹک گیا ہے اور یہ کل تک چلا گیا، اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس پر مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔